अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अम्मी ने कनखियों से उसकी तरफ देखा। मूड खराब था, चेहरे से थकन वाज़ेह। उसने गाड़ी की चाबी उठाकर बेड साइड पे फेंकी और खुद भी बेड पे गिर गई। क्या हुआ? अम्मी ने पूछा। थक गई हो? जी, उसने मुख्तसर तरीन जवाब दिया। ताई अम्मी ने फ़ोन किया था बाज़ार जाने के लिए। 3 घंटे ख़ार किया और घर पहुंचे तो पता है क्या हुआ? अम्मी के चेहरे पे मुस्कुराहट दर आई जिसे उन्होंने बदिक्कत छुपाया। वो वैसे ही बहुत हसास थी। हादी साहिब एसी चलाकर आराम फरमा रहे थे और मोमिना उस नवाब के लिए चाय बना रही थी। ताई अम्मी के साथ 3 घंटे मैं ख्वार हुई। बाजार में पार्किंग कहाँ थी? गाड़ी चला चला के मेरी टांगें टूट गईं और उनका नवाब बेटा घर पे आराम फरमा रहा था। वो जली भुनी बोले चली गई। अम्मी से भी रहा ना गया। जब तुमने नई नई गाड़ी चलाना सीखी मैंने कितना समझाया था। हर वक्त मैं आती हूँ, ताई अम्मी मैं ले जाऊंगी ताई अम्मी। अब जब आदतें तुमने खुद खराब की तो किसी से कैसा शिकवा। हाँ हाँ, आप तो हर बात में ना मेरी ही गलती निकाला करें। सानिया ने बिस्तर से उठकर पाँव पटकते हुए कहा, अब मैं रोटी नहीं बनाऊंगी। कैसे नहीं बनाओगी? अम्मी को भी गुस्सा आ गया। तुम्हारा तो बाप भी बनाएगा, उन्होंने जलाल में आते हुए कहा। लेकिन वो भी सानिया थी, कहाँ उनके रोब में आती। अब्बा से ही डलवा लें फिर अम्मी, मैं जा रही हूँ सोने। इससे पहले कि अम्मी की चप्पल उसका मजाज पूछती वो कमरे से भाग गई। बकते झकते असमत बेगम ने खुद ही रोटी बनाई। अस्पताल से तो वो जल्दी आ गई थी मगर 100 काम पड़े थे देखने के लिए। औरत कितनी ही बड़ी तुरम खां क्यों ना हो जाए, बाहर कितने ही उसके नाम के डंके बज जाएं, घर के 75,000 कामों से कभी उनको खुलासी मुमकिन नहीं। फ्रिज से पुराने साधन निकालते हुए उन्होंने साथ ही चाय चढ़ाई। अभी वकार साहब चाय के लिए आवाज़ लगाएंगे, वो सोच रही थी तभी कमरे से आवाज़ आई। अरे भाई बेगम, आज चाय का कोई प्रोग्राम नहीं? मुस्कुराहट असमत बेगम के लबों को छू गई। अभी हाजिर होती है कनीज़, वो भी कहाँ छेड़ने से बाज आने वाली थी। इतनी देर में वकार साहब भी कमरे से निकल के किचन में पहुंच गए। मलका आलिया, कनीज़ कैसे बन गई? उनके चेहरे पे मसनूई मुस्कुराहट थी। कनीज़ें तो हमने हमेशा आपकी खिदमत के लिए रखी हैं, जो आपके मयार पे पूरी ना उतरी। काम वालियों का भी कोई एतबार नहीं रहा। अजीब ज़माना आ गया है, अगर किसी को काम मिलता है तो वो भी गैर संजीदगी से करती हैं। आखिरी काम वाली लड़की हर वक्त फ़ोन पे लगी रहती थी। असमत बेगम ने सोचा चलो गुजारा तो चल रहा है। वो भी आगे से आगे बढ़ती गई। एक दिन जिससे फ़ोन पे बातें करती थी उस बंदे को घर ही बुला लिया। असमत बेगम जो खुद नौकरी के सिलसिले में सारा दिन घर से बाहर होती थी, जवान बेटी घर में थी। उन्होंने जब मुलाजिमा की इस कदर बेबाकी और ढिठाई देखी तो खड़े खड़े निकाल दिया। अब तो खैर उन्हें आदत सी हो गई थी। 4 दिन कोई अच्छी मिल जाती तो सही, वरना कोई बुरी। जिंदगी गुजर गई। उन्होंने ठंडी आह भरकर सोचा और फिर कहने लगी, अब तो हम ही हैं सरकार, आली वकार, बेगम भी, मासी भी, ड्राइवर भी और माली भी। चाय खुशगवार माहौल में पी गई। सानिया अपनी जिद की पक्की थी, जब तक नींद ना पूरी हुई कमरे से ना निकली। फिर उसका मूड बड़ा खुशगवार था। हाथ में चिप्स का पैकेट लिए वो असमत बेगम के साथ साथ घूम रही थी। असमत बेगम ने बारीक अदरक काटी, ग्रीन टी चढ़ाई। सुबह के कपड़े इस्त्री करते करते उन्होंने सानिया की सारी लन तरानियाँ सुनी। ट्यूशन के किस्से, कॉलेज के मसाइल, साथ में चिप्स की कचर कचर। सारी दुनिया को तुम्हारी माँ सिखाती है कि ये चीज़ें सेहत की बर्बादी हैं और अपने घर का हाल देखो। असमत बेगम ने उसे झाड़ने की कोशिश की। एक ही बेटी थी, वो भी सर फिरी। उन्होंने ठंडी आह भरी। मैं तो कहती हूँ आप भी ना ज़्यादा दिल ना जलाया करें। दवाओं की कंपनियों से जो नुमाइंदे आते हैं यानी मेडिकल रैप्स, भर भर के उनकी दवाएं मरीजों को दिया करें।
फिर वर्ड टू वर्ड लगाएं, नई गाड़ियां निकलवाएं, ऐश करें अम्मा ऐश, आजकल के प्राइवेट डॉक्टर्स की तरह नोटों में खेलें, नोटों में। जब वो अपनी जोन में होती तो ऐसी ही बातें करती। असमत बेगम ने उसे एक धमोका जड़ा और साथ ही ऑर्डर जारी किया, ग्रीन टी कप में निकालो और अपने बाबा को नीचे दे आओ और मेरा कप इधर ही ले आना। वो सोच रही थी, काफ़ी कपड़े जमा हो गए हैं, साथ ही एक लोड मशीन का चला लूं। डॉक्टर असमत जहाँ, जिनका एक एक मिनट बहुत कीमती था, किसी मशीन की तरह हर वक्त काम करने और सोचने की आदी थी। उनकी ज़िंदगी यही थी, एक काम करते हुए दूसरे काम की फिक्र में मुब्तला रहना और दूसरे के बाद तीसरे में। और फिर अगला पूरा हफ्ता उन्हें बात करने की भी फुर्सत न मिली। काम वाली मिली नहीं, घर और बाहर की जिम्मेदारियां निभाते निभाते वो घन चक्कर बनी हुई थी। सानिया को आदत थी, वो ए लेवल के पेपर दे के फारिग हुई थी। माँ को उसने मसरूफ़ ही देखा था। अब्बा ठंडे आदमी थे, सीधी साधी नौकरी पर जाते, वापिस आते, सानिया को ज़रूर टाइम देते, वरना दोस्तों में चले जाते। अम्मी की बड़ी ख्वाहिश थी कि वो एक आध पार्ट टाइम नौकरी कर ले, लेकिन अब्बा कहते, मैं अपनी ज़िंदगी को मशीन नहीं बना सकता। अम्मी बहुत ऊंचे दिमाग की औरत थी, एक ज़माने में दो अस्पतालों में नौकरी की थी, मगर फिर थक गई। शहर की जानी मानी गायनोकोलॉजिस्ट थी, चाहती तो थोड़ा काम करके भी ढेरों कमा सकती थी, लेकिन जो करती थी पूरी मेहनत, ईमानदारी और लगन से करती। उन्हें इस बात का भी बड़ा कलक था कि अब्बा ने उनका कभी साथ न दिया। सानिया सोचती, अगर अम्मा की तरह अब्बा भी पैसा कमाने की, मेहनत करने की मशीन बन जाते तो वो बिल्कुल ही अकेली पड़ जाती। अम्मी का सारा ख़ानदान ही अम्मी की तरह आला तालीम याफ्ता, बल्कि डिग्री याफ्ता लोगों से भरा पड़ा था। बड़ी बड़ी डिग्रियां, बड़ी बड़ी नौकरियां, ताकि उससे स्टेटस बना सकें, बड़े बड़े घर, बड़ी बड़ी गाड़ियां। और सानिया को इस तसव्वुर से ही नफरत थी। क्या फ़ायदा ऐसे इल्म का जो सिर्फ दुनिया कमाने का ज़रिया बने, और जितने बड़े घर होते हैं उतने ही दिल तंग हो जाते हैं इंसानों के। कोई बेवक्त आपके घर आ नहीं सकता, खा नहीं सकता, रह नहीं सकता, क्योंकि इससे आपकी वो रूटीन जिससे आप इतना पैसा कमा रहे होते हैं वो डिस्टर्ब हो जाती है। सानिया बड़े हसास दिल की मालिक थी और चीज़ों को बड़ी गहराई में जाकर देखती थी। इसीलिए जब अगली बार उसे तायमी का फ़ोन आया, आ जाओ सानिया, तुम्हारी फुप्पो की तरफ चलते हैं, तो वो पहले से ज़हनी तौर पे पूरी तरह तैयार थी कि उसे क्या जवाब देना है। तायमी, मेरा दिल भी बहुत चाह रहा था फुप्पो की तरफ जाने का, प्लीज़ हादी से कहें पहले आपको गाड़ी में बिठाए फिर मुझे पिक करे। तायमी बेचारी सीधी खातून थी, फ़ौरन मान गई। सही कह रही हो, छुट्टी का दिन है, आखिर ये नाकारा कब तक सोएगा। और वो 2 दिन तक खुशी खुशी असमत बेगम के सर पे अपनी बहादुरी के और हाजिर दिमागी के गीत गाती रही। कैसा मिजाज ठिकाने लगाया हादी साहब का। आखिर को अम्मी का होने वाला दामाद भी था और सानिया को दूसरी असमत बेगम बनने से खौफ आता था। शौक की बात अलग थी, मगर माँ की ज़िंदगी से और कुछ सीखा हो या ना सीखा हो, ये ज़रूर समझ लिया था कि अल्लाह की अता करदा फितरी तकसीम पे राज़ी हो जाना ही समझदारी है। बिलाखिर रात को कपड़े इस्त्री करते असमत बेगम ने उससे पूछ ही डाला, तो तुम्हें यह ख्याल कैसे आया कि यह हादी की जिम्मेदारी है? कहाँ तो तुम गाड़ी लेके उड़ी उड़ी फिरती थी, बस कोई मौका मिल जाए ड्राइव करके जाने का। वो मुस्कुराई, फिर कहने लगी, गालिबन अरस्तू से किसी ने पूछा तुमने अक्लमंदी किससे सीखी, तो उसने जवाब दिया, बेवकूफ़ों से। बस अम्मी, ये जो औरतों के लिए नारा लगाया है ना, हम सब कर सकती हैं, एक औरत मर्द के बराबर हो सकती है, ये सिर्फ एक गलत किस्म की तस्वीर है जिसमें औरत के 6 हाथ हैं, बच्चे संभाले, कंप्यूटर चलाए, झाड़ू पोछा करे, रोटियां बनाए, आटे गूंधे, बर्तन धोए, कपड़े इस्त्री करे। मुझे अक्ल आ गई, जिसका काम उसी को साझे। अगर मैं भाग भाग के हर जिम्मेदारी अपने सर लेती रही तो हादी साहिब का वही हाल हो जाएगा जो आपके मियाँ साहिब का है, उसने शरारत से कहा। अम्मी ने ठंडी आह भरी। वो मुस्कुराई, अम्मी का हाथ थामा, इस्त्री का स्विच ऑफ किया और उनको कुर्सी पे बिठाया। थोड़ी देर बैठ भी जाया करें मेरी प्यारी अम्मी जान, उसने मोहब्बत से उनका हाथ दबाया और असमत बेगम के पैरों में बैठकर अपना सर उनकी गोद में रख दिया।
گہرا سانس اندر اتارا تو سکون ہی سکون پھیل گیا۔ یہ وہ احساس تھا جس کے لیے ثانیہ ہمیشہ ترستی تھی اور دنیا کی کسی بھی قیمتی شے سے زیادہ قیمتی تھا۔ ماں کی یہ خوشبو اور ممتا کی یہ طاقت ثانیہ کو ہر روز جینے کا ایک نیا حوصلہ دیا کرتی تھی، اور اس کے گرد موجود تمام قیمتی اشیاء سے زیادہ قیمتی وہ لمحات ہوتے جو وہ اپنی امی کے ساتھ گزار پاتی۔ اس کا دل چاہا کائنات یہیں تھم جائے اور اس لمحے کا طلسم کبھی نہ بکھرے، مگر وائر قسمت اس کی ماں کوئی عام عورت تو تھی نہیں۔ فون بجا، پریشر کوکر کی سیٹی بجنا شروع ہو گئی۔ عصمت بیگم ہڑبڑا کے اٹھ گئی جیسے انسان گہری نیند سے جاگ جائے۔ ارے ہٹو ہٹو ہٹو، تم بھی کیا چونچلے لے کے بیٹھ گئیں؟ پھر وہ جو اٹھ کر بھاگیں تو پھر پورا ہفتہ نہ مل سکیں۔ اگلے اتوار کے دن جب ان کا ایک پیر کچن میں دوسرا کمرے میں تھا، پورے ہفتے کے سالن بنانا، کچھ رول سموسے آئے گئے کے خاطر مدارت کے لیے، پھر پورے ہفتے کی لانڈری، ایسے میں گھنٹی بجی اور ہادی صاحب فروٹ لے کے حاضر ہو گئے۔ انہوں نے حیرت سے پوچھا، یہ کس سلسلے میں بیٹے؟ ہادی نے جھیم کر کہا، گھر کے لیے لینے گیا تھا تو یہاں بھی لے آیا۔ ثانیہ ٹھنڈے ٹھار آم کے جوس کے ساتھ گھر کے بنے رول سموسے لے کے 15 منٹ میں حاضر ہو گئی، سلیقے سے اوڑھا ہوا دوپٹہ، جھکی جھکی نظریں۔ عصمت بیگم کے کلیجے کو جیسے ٹھنڈ پڑ گئی۔ اپنے ابا کو بلاؤ، ہادی آیا ہے، انہوں نے ثانیہ سے کہا۔ ہادی رول سموسوں سے انصاف کرنے لگا، اسے بچپن سے اپنی چچی کے ہاتھ کا ذائقہ بہت پسند تھا۔ ہادی کے پاس بیٹھے بیٹھے بھی عصمت بیگم پریشان تھی، سارا گھر پھیلا پڑا تھا، ان کا دل برا ہو رہا تھا، رہ رہ کے ہول اٹھ رہے تھے۔ بار بار گھڑی کو دیکھ رہی تھی کیونکہ وہ گھڑی کے ساتھ چلنے والی عورت تھی۔ دل تو یہی چاہ رہا تھا کہ سب جائے بھاڑ میں اور سب چھوڑ چھاڑ کے پاؤں پسار کے آرام سے اس محفل کو انجوائے کریں۔ کتنے اچھے لگ رہے تھے سب ساتھ میں بیٹھے، ہادی کے چٹکلے، ثانیہ کے تزیے، اور تو اور وقار صاحب کی اپنی ہی لاندرانیاں۔ عصمت بیگم چونکہ ڈاکٹر تھیں اس لیے ان کی شفٹ اکثر بدلتی رہتی تھی اور انہیں جیسے اس زندگی کی عادت سی ہو گئی تھی، ہر وقت جہادی موڈ میں رہنے کی۔ اب وہ عادی ہو چکی تھی، سارا گھر ہر وقت ٹشن ٹاش، کچن صاف، کپڑے استری، دھلے ہوئے، کھانے تیار۔ زندگی میں کسی چیز کا تھوڑا سا اپسیٹ ہونا بھی وہ برداشت نہیں کر سکتی تھی، ایک لمحے کا ضائع ہونا بھی ان کے اگلے کئی گھنٹوں میں انہیں پریشانی کا سبب بن سکتا تھا۔ بس یہ نا رول بنانا ضرور سیکھ لینا، ہادی نے پلیٹ سے آخری رول بھی اٹھاتے ہوئے کہا۔ آپ باہر کے کام کر لیں، پھر گھر کے کاموں کے لیے بندی حاضر ہے، ثانیہ نے سر تسلیمِ خم کر کے کہا۔ ایک بار باہر نکل جاؤں پھر گھر کے کام مجھ سے نہیں ہوتے بھائی، ثانیہ نے باتوں باتوں میں ہادی کو جتایا۔ کیا ہی کہنے آپ کی نازک مزاجیوں کے، چچی جان کو دیکھو ذرا، گھر باہر سب کتنے بہترین طریقے سے بیلنس کیا ہوا ہے، ہادی کہہ رہا تھا۔ پھر اس نے عصمت بیگم کو مخاطب کیا، آپ کتنی کمزور ہوتی جا رہی ہیں چچی جان، کم از کم پارٹ ٹائم کر دیں اپنی جاب کو۔ پھر اس نے ثانیہ کو مخاطب کیا، پارٹ ٹائم جاب تو آرام سے کر سکتی ہیں خواتین، گھر نہ خود ایک فل ٹائم جاب ہے، عورت کے لیے تو پارٹ ٹائم بھی ڈیڑھ ڈیوٹی کی طرح ہو جاتی ہے، اور پھر ایک بار کریئر کی ریس میں داخل ہو جاؤ تو واپسی کے دروازے بند ہوتے چلے جاتے ہیں۔ یہ ریس ہی ایسی ہے جس میں ہر دن جیتنے کا جنون بڑھتا جاتا ہے، ان کی بیٹی کہہ رہی تھی، اور عصمت بیگم خاموشی سے اسے سن رہی تھی۔ لیکن اگر خدا نہ خواستہ کچھ ہو تو عورت کے پاس ڈگری تو ہونی چاہیے۔ اب وہ کنفیوژن دور کرنا چاہ رہا تھا۔ اب وقار صاحب کود پڑے گفتگو میں۔ اسلام کے لحاظ سے دیکھو تو رشتہ داروں کی ایک طویل لسٹ ہے جو اللہ نے ایک کے بعد ایک عورت کے ولی کے لیے مقرر کی ہے، یعنی کہ عورت کو سپورٹ کرنے کے لیے۔ جبکہ آج کا یہ سرمایہ دارانہ ملکوں کا نظام دیکھو تو پورا سیٹ اپ ہے جو عورت کو کام کرنے کو سپورٹ کرتا ہے اور اسے اکساتا ہے کہ وہ باہر نکلے، کمائے۔ اسے ایسا ماحول بنا دیا جاتا ہے جہاں وہ یکسوئی سے کام کرے۔ رہ کے ہم، انہوں نے ٹھنڈی آہ بھری، تو بھائی ہم چوں چوں کا مربع ہیں، عقیدہ اسلام کا لے کے بیٹھے ہیں، زندگی سرمایہ دارانہ نظام کے تحت چلانی پڑتی ہے، تو ہمارے نہ مرد یکسو ہو پاتے ہیں نہ عورت۔
اسی کے باعث ازدواجی زندگیاں اور گھریلو نظام درہم برہم ہے. ہر وقت کی چک چک، ہر وقت کے لڑائی جھگڑے، فساد، بالآخر طلاق تک نوبت لے جاتے ہیں. اور ذرا گہرائی سے دیکھو، وہ پھر گویا ہوئے. ڈگری 2-4 سال کام نہ کرو تو خود بھی بیکار سی شے ہو جاتی ہے. صرف ایک کاغذ کا پرزہ جو بتاتا ہے آپ اس کام کے ماہر ہو، اور پھر اگر آپ کام ہی نہ کرو تو مہارت ضائع ہو جاتی ہے. ہر فیلڈ میں تبدیلیاں بھی تو آتی رہتی ہیں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ. وقار صاحب نے مزید سمجھانے کی کوشش کی. ایک اور بات بھی ہے. اب عصمت بیگم بھی گفتگو میں شامل ہوئی. ایک کام جو زندگی میں آپ کو کرنا ہی کرنا ہے، اس کی تیاری کیوں نہیں؟ خدا نخواستہ کے لیے پوری زندگی لگا دیتے ہیں ہم لوگ. ہر وقت اس گھڑی کی تیاری کرتے ہیں جس کا علم نہیں آئے گی یا نہیں. ہادی نے نہ سمجھنے والے انداز میں ان کی طرف دیکھا. میری ایک دوست انجینئر ہے، وہ مزید گویا ہوئی. ہمارے زمانے میں 2 ہی چیزیں زیادہ فیشن میں تھیں، ڈاکٹر یا انجینئر. وہ خود ہی اپنی بات پہ ہنسی. تو میری جو انجینئر دوست تھی نا، وہ اپنی بچی کو دودھ خوب پکا کے کاڑھ کے پلاتی تھی تاکہ 4 اونس کے 2 اونس کر کے اسے پلائے. بچی 2 اونس ہی پیتی تھی. اسے کتنے عرصے بعد پتہ چلا زیادہ پکانے سے دودھ کی غذائیت ضائع ہو جاتی ہے. تو میرے بیٹے، بچوں کی تربیت، شوہر کی اطاعت، اپنے رب کی پہچان اور اس کے احکامات کی سمجھ، اور گھر، ایک مسلمان عورت کے پاس تو کرنے کا کام بہت ہے. کجا کے غیر ضروری ذمہ داریاں اپنے سر لے لے. ترجیحات کا تعین بہت ضروری ہے. آج کے زمانے کا المیہ یہ ہے کہ ہر بندہ وہ کام کر رہا ہے جو اس کے کرنے کا نہیں، اور وہ نہیں کر رہا جو اسے کرنا ہے. یہ کہہ کر عصمت بیگم نے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھا اور کھڑی ہو گئی. چولہے پہ سالن رکھے تھے، مشین میں کپڑے انتظار کر رہے تھے، سبزیاں صاف کر کے فرائی کرنا تھی، سلاد تیار کر کے گرم روٹی ڈال کے کھانا لگانا تھا، اور پھر پورے ہفتے کی استری. انہوں نے ٹھنڈی آہ بھری. ان کی زندگی تو یوں ہی مشینی انداز میں گھڑی کی سوئیوں کے ساتھ بھاگتے بھاگتے گزر گئی. کبھی گھر کے کام تو کبھی اپنے ہسپتال کی ذمہ داریاں. لیکن آج اپنے بچوں کی گفتگو سن کے وہ کچھ پر امید تھی کہ بھلے اتنی محنت کے بعد انہیں کچھ حاصل وصول ہوا یا نہیں، لیکن ان کی آنے والی نسل نے ضرور ان کی اس مشینی اور روبوٹ جیسی زندگی سے یہ سبق حاصل کر لیا تھا کہ جو کام جس کا ہے اسے ہی کرنا چاہیے. مرد کے لیے اگر باہر کی ذمہ داریاں ہیں تو اسے بھرپور طریقے سے اپنی باہر کی ذمہ داریاں سر انجام دینا چاہیے، جبکہ عورت پہ تو گھر کی چھوٹی موٹی ذمہ داریاں ہی ایک پہاڑ کی صورت ہوتی ہیں. ایسے میں اسے اگر کمانے اور باہر کی ذمہ داریوں کی فکر میں بھی ڈال دیا جائے تو وہ اپنی اولاد کی اچھی تربیت نہیں کر سکتی، گھر کی بہت اچھے سے دیکھ بھال نہیں کر سکتی. اور یہی المیہ آہستہ آہستہ میاں بیوی کی آپسی محبت اور اس خوبصورت رشتے کو کمزور کر کے لڑائی جھگڑوں سے شروع ہوتے اور طلاقوں پہ اختتام پذیر ہوتے ہیں. ثانیہ اور اس کی امی ڈاکٹر عصمت کی یہ کہانی اگرچہ مختصر ہے، لیکن ہمارے لیے زندگی کا ایک بہت اہم پیغام اپنے اندر پوشیدہ کیے ہوئے ہے. بھلے ہم مانیں یا نہ مانیں، لیکن ہمیں اس کمپلیکس سے باہر آنا ہی پڑے گا کہ مرد اور عورت برابر ہیں. عورت مرد کی برابری کی اس ریس میں بھاگتے بھاگتے خود کو ہلکان تو کر لیتی ہے، لیکن اس کے ہاتھ کچھ نہیں آتا. اللہ نے اسے ماں بنا کر ایک اعلیٰ رتبے پہ فائز کیا ہے. ایسے میں لڑائی جھگڑے بحث مباحثے ہی کیسے؟ ثانیہ عقل مند تھی جس نے اپنی ماں کی زندگی سے ایک بہت بڑا سبق سیکھ لیا. بس ضرورت یہ ہے کہ ہم بھی اپنے بچوں اور بچیوں کو یہ سکھائیں کہ مرد اور عورت کا آپس میں نہ تو کوئی مقابلہ ہے، نہ ہی کوئی بڑا یا چھوٹا ہے، بلکہ ہر ایک کی ایک خاص ذمہ داری ہے جو اسے بااحسن پورا کرنی ہے، اور یہی اس کی معراج ہے.